अक़वाम मुत्तहिदा और OIC से भी करारदाद मंजूर करा लें, इलेक्शन तो 8 फरवरी को ही होंगे। बिलावल भुट्टो का लाहौर में खिताब, कहा चीफ जस्टिस का इलेक्शन से मुताल्लिक हुक्म वाज़ेह है, कदम बढ़ाएं काजी साहब, हम आपके साथ हैं। कहा नून लीग इसलिए इलेक्शन लड़ रही है ताकि उनका कायद जेल से बच जाए। PTI भी अपने कायद को जेल से निकालने के लिए इंतखाब लड़ रही है। दोनों जमातों का जाती एजेंडा है। लाहौर से मुताल्लिक तासुर है जो 30 साल से इक़्तिदार में हैं, सोने की सड़कें बनाते हैं। जितना काम लाहौर में करने की जरूरत है पूरे मुल्क में नहीं। लाहौर को इसलिए चुना है ताकि पीपल्स पार्टी इस शहर, सूबे और मुल्क की तकदीर बदल सके। शहबाज शरीफ लाहौर में PP के NFC अवार्ड की वजह से काम कर सके। सुप्रीम कोर्ट कह चुकी 8 फरवरी को इलेक्शन पत्थर पर लकीर है। 14 सेनेटर्स की मौजूदगी में इंतखाबात मुलतवी करने की करारदाद की कोई कानूनी हैसियत नहीं। सुप्रीम कोर्ट बल्ले पर जो फैसला दे मंजूर होगा। बैरिस्टर गौहर ने बताया टिकटों का मसला पीर तक हल हो जाएगा। बानी PTI से 3 बार मुशावरत हो चुकी। जेल में कागज तक ले जाने की इजाजत नहीं थी। टिश्यू पेपर पर हिदायत लिखकर लाया। दी इकोनॉमिस्ट में शाया बानी PTI के मजमून को दुरुस्त करार दे दिया। मजमून PTI से मंसूब है और हम इसको ओन करते हैं। साथ में ये भी कहा आर्टिकल कोई भी छपवा सकता है। बानी PTI जेल में है, उन्होंने खुद तो नहीं लिखा होगा, किसी ने पुरानी बातों को लेकर लिख दिया होगा। हमारी किसी इदारे के साथ कोई लड़ाई नहीं, हम पाकिस्तान के साथ हैं। रोएं, पीटें या चीखें, इलेक्शन 8 फरवरी को ही होगा। पहले साजिश के तहत ये लोग इलेक्शन रुकवाने लाहौर हाई कोर्ट गए। कल सेनेट में करारदाद का साथ दिया। अंदर चुप रहते हैं, बाहर मजलूमियत का ढोल बजाते हैं। इनको इलेक्शन से भागने नहीं देंगे। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब कहती हैं, अब मुल्क 9 मई वालों के नहीं, 28 मई वालों के हवाले होने जा रहा है। 9 मई वालों के चेहरों को आवाम जानते हैं, उन पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। नून लीग की क़यादत का वस्त जनवरी से इंतखाबी मैदान में उतरने का फैसला। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ समेत मरकजी कायदीन इंतखाबी जलसों से खिताब करेंगे। पार्टी जराये के मुताबिक नवाज शरीफ इंतखाबी मुहिम कसूर या मानसहरा से शुरू करेंगे। मुख्तलिफ अदवार के कामयाब मंसूबों को बुनियादी मौजू बनाएंगे। शहबाज, मरियम और हमजा भी अवामी इज्तिमात से खिताब करेंगे। PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी को मुल्तान से इलेक्शन लड़ने की इजाजत न मिली। 3 हलकों पर कागजात मुस्तरद करने का फैसला बरकरार। ट्रिब्यूनल ने अपीलें खारिज कर दी। शाह महमूद की साहबजादी मेहरबानू और साहबजादे जैन महमूद की अपीलें मंजूर। NA 150 और 151 से इलेक्शन के लिए अहल करार। NA 185 से जरताज गुल के कागजात नामजदगी मंजूर। असद कैसर और तैमूर सलीम झगड़ा भी इलेक्शन लड़ सकते हैं। बानी PTI के NA 122 से कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ अपील आज जवाब तलब कर लिया। इलेक्शन ट्रिब्यूनल लाहौर ने मरियम नवाज और शहबाज शरीफ के कागजात पर आयद एतराजात खारिज कर दिए। सेनेट में आम इंतखाबात मुलतवी कराने की करारदाद की मंजूरी। चेयरमैन सेनेट और अरकान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की दरखास्त दायर। वकील इश्तियाक अहमद मिर्जा ने दरखास्त में मौकिफ अपनाया कि इलेक्शन वक्त पर न होना आइन की खिलाफ वर्जी है। सेनेट में करारदाद पास करना तौहीन अदालत के जुमरे में आता है। चेयरमैन सेनेट और अरकान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज किया जाए। सेनेट में इलेक्शन वक्त पर कराने की करारदाद जमा। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने इलेक्शन मुलतवी करने की करारदाद को काउंटर किया। मतन में कहा, चोर दरवाजे से इलेक्शन मुअत्तल करने की पास करदा करारदाद जमहूरियत पर हमला है। सेनेट की बेतौकीरी की गई। इलेक्शन इल्तवा का सारा फायदा गैर जमहूरी कुव्वतों को होगा। इलेक्शन का इनेकाद दस्तूरी तकाजा है। इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका। हमारे ग्रुप के साथी का जरूर इशारा था। बहरमन तंगी साहब का तकरीर था, अगर आप देख लें, उसमें भी शाद का उसने इजहार किया कि मुझे
थ्रेट मिल रहे हैं। तो इन हालात में ये जरूरी था कि हम इस तरह का रिजोल्यूशन ले आते। इलेक्शन अल्तवा की करारदाद के लिए इशारा कहीं से नहीं मिला था। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में दहशतगर्दी और मौसमी मुश्किलात को मद्देनजर रखकर करारदाद लाए। सेनेटर दिलावर खान कहते हैं करारदाद लाने का फैसला मुशावरत से अपने आजाद पार्लिमानी ग्रुप में किया। दूसरी जमातों के सेनेटर्स ने भी इत्तेफाक किया। इलेक्शन 3000 लोगों की जरूरत है, पूरे मुल्क की नहीं। आवाम को सस्ती रोटी, कपड़ा, बिजली, गैस और अमन की जरूरत है। मौजूदा निगरां हुकूमत गुज़िश्ता हुकूमतों से बेहतर है। इलेक्शन के खिलाफ नहीं, मेरा बेटा और भाई खुद इलेक्शन लड़ रहे हैं। मुझ पर करारदाद की हिमायत का इल्जाम संगीन मजाक है। सेनेटर बहरामन तंगी की AIY न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू। कहा करारदाद मंजूरी के बाद मीडिया पर अपना मौक़िफ़ वाज़े कर दिया था। शोकाज में आयद इल्जामात गलत हैं, शदीद मजम्मत करता हूं। इल्जाम लगाया कि शहरी रहमान ने शोकाज से जाती नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। सियासी मुखालिफिन को पार्टी पर तनकीद का मौका दिया। मेरी तकरीर मुल्की सिक्योरिटी सूरत हाल, जाती मसले पर थी। करारदाद की हिमायत या इलेक्शन इल्तवा का जिक्र नहीं था। क़यादत पूछे दीगर पार्टी सीनियर सेनेटर्स क्यों ऐवान से गैर हाजिर थे। वो होते तो करारदाद मंजूर न होती। मेरा ज़मीर मुतमईन, किसी की परवाह या डर नहीं। जिस वक्त 18वीं तरमीम हो रही थी, रखा गया मुद्दा नवाज शरीफ साहब के सामने, तो उनकी तरजीहात में ये शामिल नहीं था कि इसके अंदर तरमीम की जाए या 62-63 से जान छुड़ाई जाए जो डिक्टेटर ने डाली। उनकी उस वक्त प्रायोरिटीज में शामिल था कि जो तीसरी दफा वजीर आजम बनने की जो शक है, जो पाबंदी थी आइन के अंदर जो जनरल मुशर्रफ ने डाली थी, वो खत्म की। 18वीं तरमीम के वक्त नवाज शरीफ के सामने आर्टिकल 62-63 रखे गए। नैब कवानीन का भी जिक्र किया गया था, लेकिन नवाज शरीफ ने तीसरी बार वजीर आजम ना बनने वाली तरमीम खत्म करा ली। मुस्तफा नवाज खोकर की प्रोग्राम सवाल यह है में गुफ्तगू। कहा सियासी मुखालफिन को निशाना बनाने के लिए नैब कवानीन को भी खत्म नहीं किया गया। रहनुमा पीपल्स पार्टी चौधरी मंजूर का कहना था 18वीं तरमीम के वक्त नवाज शरीफ को कहा था कवानीन बेहतर करें। नवाज शरीफ कहते थे मुझे क्या, पीपल्स पार्टी का वजीर आजम जाएगा। उन्हें फिर उन्हीं कवानीन का सामना भी करना पड़ा। पाकिस्तान बतौर रियासत बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रहा है। वफाकी हुकूमत किसी भी शहरी को लापता न करने की तहरीरी यकीन दहानी दे। सुप्रीम कोर्ट में लापता अफराद केस की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। चीफ जस्टिस के तहरीर करदा हुक्मनामे में कहा गया किसी भी शहरी को मावरा कानून नहीं उठाया जाएगा। अदालत पुरअमन मुजाहिरीन पर किसी किस्म के तशद्दुद की इजाजत नहीं देती। नोटिस में लाया गया कि अदालती छुट्टियों में पुरअमन मुजाहिरीन पर तशद्दुद किया गया। अदालत फैजाबाद धरना फैसले में पुरअमन एहतजाज का हक वाज़े कर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने बलोच मुजाहिरीन के पुरअमन एहतजाज पर पुलिस को नारवा सलूक से रोक दिया। लिखा आमना मसूद जंजुआ और दीगर फरीकैन ने लापता अफराद कमीशन पर अदम एतमाद का इजहार किया। रजिस्ट्रार कमीशन खालिद नसीम ने बताया कमीशन की कोशिशों से बहुत से लापता अफराद बाजियाब हुए। वकील फैसल सिद्दीकी ने बताया कि कमीशन के कई प्रोडक्शन ऑर्डर्स नजरअंदाज किए गए हैं। फैसल सिद्दीकी को लापता अफराद केस में मुआविन मुकर्रर कर दिया गया। First case as Chief Justice that I presided over was the Supreme Court Practice and Procedure Act case that was broadcast live throughout Pakistan. I hope that confidence is established in the common citizen that he is seeing justice being done. बतौर चीफ जस्टिस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस बराह रास्त नशर किया, जिसका मकसद ये था कि आम शहरी भी इंसाफ होता देखेगा। ये अमल इंसाफ के निजाम में मजीद शफाफियत लाएगा। आम लोगों में ये एतमाद बहाल कराना जरूरी है कि इंसाफ हो रहा है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा का जुडिशल अकेडमी में तकरीब से खिताब। कहा इंसाफ का बेहतर निजाम मुकदमात का दबाव कम करेगा। हाई कोर्ट्स मातहत अदलिया की सुपरवाइजर है। दरखास्त गुजारों का पहला वास्ता सिविल जजेस से पड़ता है। सिविल जजेस तरबियत याफ्ता होंगे तो आला अदलिया पर केसेस का दबाव कम होगा। वानी पीटीआई ने अदलिया पर अदम एतमाद का कोई बयान नहीं दिया। आज उनसे तफसीली मुलाकात हुई। बैरिस्टर गौहर की प्रेस कॉन्फ्रेंस।
کہا طے ہوا ہے بانی پی ٹی آئی کا کوئی بھی بیان میرے ذریعے جاری ہوگا، میرے بغیر کوئی بھی بیان اصل نہیں سمجھا جائے گا۔ لطیف کھوسا کا کہنا ہے الیکشن سے بہت پہلے بانی پی ٹی آئی جیل سے باہر آ جائیں گے، الیکشن 8 فروری کو ہوں گے، کوئی طاقت پی ٹی آئی کو 2/3 اکثریت لینے سے نہیں روک سکتی۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے لیول پلینگ فیلڈ نہ دینے کے الزامات مسترد کر دیے۔ ملک بھر سے پی ٹی آئی کے 76% سے زیادہ امیدواروں کے کاغذات منظور کیے گئے۔ ذرائع کا کہنا ہے الیکشن کمیشن نے رپورٹ رجسٹرار سپریم کورٹ کو جمع کرا دی۔ الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں پولنگ اسٹیشنز کی لسٹیں بھی شائع کر دی۔ لسٹ پر 11 جنوری تک ڈی آر او کو اعتراض جمع کرایا جا سکتا ہے۔ پولنگ اسٹیشنز کی حتمی فہرست الیکشن سے 15 روز قبل لگے گی۔ آسٹریلیا میں قومی ٹیم کو مسلسل چھٹا وائٹ واش، کینگروز نے سڈنی ٹیسٹ جیت کر سیریز 3-0 سے اپنے نام کر لی۔ پاکستان نے آسٹریلوی سرزمین پر 29 سال بعد جیت کا سنہری موقع گنوا دیا۔ شاہین دوسری اننگز میں صرف 115 رنز پر ڈھیر ہو گئے۔ بابر، عبداللہ، سعود، شان، رضوان سب فلاپ۔ میزبان ٹیم نے 130 رنز کا ہدف بآسانی 2 وکٹ پر حاصل کیا۔ آخری ٹیسٹ کھیلنے والے ڈیوڈ وارنر اور لبوشن کی نصف سینچریاں۔ پاکستان میچ ہارا لیکن شاندار کارکردگی پر عامر جمال میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ آسٹریلوی کپتان پیٹ کمنز مین آف دی سیریز رہے۔ بڑا کھلاڑی رنز نہیں بناتا تو دباؤ بڑھتا ہے۔ ڈائریکٹر قومی ٹیم محمد حفیظ کہتے ہیں بابر اعظم کو آرام دینے سے پہلے سوچنا ہوگا، اگر انہیں لگتا ہے ہماری مدد کی ضرورت ہے تو ہم حاضر ہیں۔ شاہین آفریدی کو ورک لوڈ کی وجہ سے آرام دیا، سیریز میں ہم نے کیچز نہیں چھوڑے بلکہ جیتنے کے مواقع گنوائے، کھلاڑیوں کو غلطیوں سے جلد سیکھنا ہوگا۔ قومی کپتان شان مسعود بولے 200 رنز ہوتے تو اچھی فائٹ ہوتی، یہ ٹیسٹ بھی میلبرن کی طرح تھا، ہم موقعوں سے فائدہ نہ اٹھا سکے۔ اسرائیل کی جارحیت جاری، خان یونس میں ایک گھر پر بمباری سے 22 فلسطینی شہید، بچے اور خواتین شامل۔ عرب میڈیا کے مطابق شمالی غزہ میں لوگ موبائل سگنل ڈھونڈتے ہوئے ایک جگہ جمع ہوئے جہاں اسرائیلی طیاروں نے بم برسا دیے۔ غزہ میں مجموعی شہادتیں 22,722 ہو گئیں، 58,000 سے زائد زخمی ہیں۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے اسرائیلی جارحیت کے باعث غزہ ناقابل رہائش ہو چکا ہے۔ خوفناک حملوں کے 3 ماہ بعد غزہ موت اور مایوسی کی جگہ بن گیا۔ اقوام متحدہ کے انسانی ہمدردی کے امور کے سربراہ نے کہا 20 لاکھ سے زائد لوگوں کی مدد کا ناممکن مشن درپیش ہے، دنیا غزہ کی تباہی پر خاموش ہے۔ کشمور میں انڈس ہائی وے پر ڈاکوؤں کی بسوں پر فائرنگ، 2 افراد زخمی، ڈاکوؤں نے 3 ڈرائیورز کو اغوا کر لیا، زخمی اسپتال منتقل، پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا، حکام کے مطابق بروقت کارروائی کر کے ایک مغوی کو بازیاب کرا لیا۔ لاہور کے علاقے مناوا میں امام مسجد کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا، مقتول قاری علی رضا کے بہنوئی نے فائرنگ کر کے قتل کیا اور فرار ہو گیا۔ پولیس کا کہنا ہے ملزم کی اپنی بیوی سے علیحدگی تھی، 3 سال سے بھائی کے پاس رہتی تھی۔ اسلام آباد میں فائرنگ سے شہید مولانا مسعود الرحمان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی، جنازے میں لوگوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ سنی علماء کونسل کے ڈپٹی جنرل سیکرٹری پر گزشتہ روز موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کی۔ غوری ٹاؤن میں پیش آنے والے واقعے کی ایک اور CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی، فائرنگ کے نتیجے میں مولانا مسعود کا ڈرائیور بھی زخمی ہوا۔ پاکستان میں فری لانسرز کے لیے بڑی خبر، پے پال پاکستان میں سروسز فراہم کرنے کے لیے تیار۔ نگراں وزیر IT عمر سیف کا کہنا ہے پے پال انٹرنیشنل پیمنٹ گیٹ وے کے ذریعے پاکستان میں سروسز دے گا، اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے ذریعے پاکستان آنے پر رضامند ہوا، پے پال کی آمد سے فری لانسرز کی ادائیگیوں کا مسئلہ حل ہوگا۔ بسوں کی نئی کھیپ کراچی پہنچ چکی، پی پی رہنما شرجیل انعام میمن کا ٹویٹ،
لکھا یہ بسیں پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے خریدی تھیں۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں لاہور میں عوام کے پیسوں سے میٹرو چل سکتی ہے تو کراچی میں کیوں نہیں؟ کراچی تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا، کسی نے توجہ نہیں دی۔ میرے شہر کے نوجوانوں کے لیے تعلیم اتنی مہنگی کیوں ہے؟ لندن میں جائیدادیں اور بیرون ملک اثاثے بنانے والے تعلیم کے بجٹ میں بھی کوٹ بڈ سے باز نہیں آتے۔ ہم اس شہر کو اسٹریٹ کرائم سے نجات دلائیں گے۔ ملک بھر میں بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ سے عوام پریشان۔ کراچی، کوئٹہ، لاہور، فیصل آباد، ملتان، پشاور سمیت بیشتر شہروں میں 6 سے 8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، دیہی علاقوں میں دورانیہ 10 سے 12 گھنٹے ہو گیا۔ گیس کا بحران بھی شدید، بیشتر شہروں میں صبح اور شام صرف 2 گھنٹے گیس دی جا رہی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے گیس کا پریشر کم ہونے سے کھانا پکانا تو دور، گرم کرنا بھی ممکن نہیں۔ دنیا کے کئی ممالک میں کرونا کیسز میں اضافہ، ملک کے تمام ایئرپورٹس پر مسافروں کی کرونا اسکریننگ جاری۔ کراچی ایئرپورٹ پر 2 مسافروں میں کرونا کی نئی علامات پائی گئی، دونوں مسافروں کو گھر پر قرنطینہ کرنے کی ہدایت۔ ایک مسافر جدہ اور دوسرا شارجہ سے کراچی پہنچا تھا۔ محکمہ صحت کا کہنا ہے 24 گھنٹے کے دوران 4 مسافروں کے ٹیسٹ مثبت نکلے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور میں ای رجسٹری ماڈل سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ محسن نقوی کہتے ہیں ای رجسٹری ماڈل سینٹر جیسے 11 سینٹرز بنائے جائیں گے۔ لوگ ٹیکس چوری کرنے کے کئی طریقے نکال لیتے تھے، مجھے تنقید سے فرق نہیں پڑتا، اگر تنقید کو لے کر بیٹھ جاتا تو کوئی کام نہیں کر پاتا۔ کراچی سے خیبر تک سردی کے ڈیرے، بالائی علاقوں اور بلوچستان میں شدید ٹھنڈ کا راج۔ اسکردو میں درجہ حرارت -9 تک گر گیا، کالام میں -5، گلگت اور ہنزا میں -3، کوئٹہ اور کلات میں پارہ 0 ریکارڈ۔ کراچی میں بھی سرد ہواؤں کا گشت، کم سے کم درجہ حرارت 13 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ بنگلہ دیش میں آج انتخابات ہو رہے ہیں، اپوزیشن جماعت BNP کا بائیکاٹ، شیخ حسینہ واجد کی عوامی مسلم لیگ کی کامیابی یقینی ہو گئی۔ اپوزیشن کا وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد سے استعفے کا مطالبہ، ہڑتال کے دوران مظاہرے، مشتعل مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن، کئی مقامات پر پولنگ سٹیشنز کو جلا دیا گیا۔ 2 روز قبل مظاہرین نے ٹرین کو آگ لگا دی، 5 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ اقوام متحدہ نے بنگلہ دیش میں انتخابات میں جابرانہ ماحول کو پریشان کن قرار دے دیا۔ ڈیوڈ وارنر نے کیریئر کا آخری ٹیسٹ یادگار بنا لیا، پاکستان کے خلاف 57 رنز کی میچ وننگ اننگز کے لیے پویلین لوٹے تو کراؤڈ نے تالیاں بجا کر خراج تحسین پیش کیا۔ قومی ٹیم کا آسٹریلوی کرکٹر کو تحفہ، کپتان شان مسعود نے ٹیم کی جانب سے وارنر کو بابر اعظم کی جرسی دی۔ HBL PSL سیزن 9 کا شیڈول تیار، پاکستان کرکٹ بورڈ اور فرنچائزز نے تاریخوں کو حتمی شکل دے دی۔ میگا ایونٹ کی افتتاحی تقریب 17 فروری کو قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہوگی۔ فائنل اور اختتامی تقریب 17 مارچ کو نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں ہوگی۔ 34 میں سے سب سے زیادہ 11 میچ کی میزبانی کراچی کرے گا۔ لاہور اور پنڈی میں 9-9 اور ملتان میں 5 میچ کھیلے جائیں گے۔ امریکہ میں سردی کا راج، برفانی طوفان کا الرٹ جاری۔ نیو یارک اور واشنگٹن DC سمیت ہیوسٹن، نیو انگلینڈ اور بالٹیمور میں بھی طوفان کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں۔ طوفان سے 2.5 کروڑ سے زائد افراد کے متاثر ہونے کا خدشہ۔